क्वेश्चन हियर इज कि ये जो दौरा था 3 रोजा, इसके अंदर विजिट्स तो बड़े हुए, तो फिर सदर ट्रंप वहां से क्या लेकर गए? खाबर गुम्मन साहब। बहुत शुक्रिया। देखें, जो प्रेसिडेंट शी है वो कहते हैं इस दौरे के बारे में, उनका जो वन लाइनर है कोट एंड कोट हिस्टोरिक है, सिंबॉलिक है, और वी हैव एस्टैब्लिश्ड ए न्यू बायलैटरल रिलेशनशिप बेस्ड ऑन कंस्ट्रक्टिव स्ट्रेटेजिक जो स्टेबिलिटी। और ये कहते हैं कि इस हवाले से अच्छा दौरा हुआ है। जो व्हाइट हाउस की तरफ से जो प्रेसिडेंट ट्रंप को कोट करके किया गया है, ए वेरी गुड मीटिंग, जिस तरह आपको पता है उनके बड़े ये फेवरेट वर्ड्स हैं, ए वेरी गुड मीटिंग। और उसके बाद उन्होंने कहा है कि जी प्रेसिडेंट जो ट्रंप है उनकी वजह से जो प्रायोरिटीज थी जिसके ऊपर चाइना ने एग्री किया है वो ये है कि स्ट्रेट ऑफ हार्मूज अनइंटरप्टेड खोली जाए। उन्होंने हमारे साथ सपोर्ट किया है। और दूसरा जिस मुद्दे के ऊपर ये व्हाइट हाउस का दावा है कि चाइना ने हमें सपोर्ट किया वो ये है कि ईरान विल नेवर हैव ए न्यूक्लियर वेपन। तो ये दैट्स व्हाट द इरानियंस आल्सो से। दैट्स व्हाट इरानियंस आल्सो से। ठीक है। इसके ऊपर जो सारी दुनिया अपनी अपनी असेसमेंट दे रही है वो ये कह रहे हैं कि बज़ाहिर बॉडी लैंग्वेज भी बेहतर थी। वो पंजाबी कहते हैं ना, वो जफ्फियां पपियां भी सी, मतलब मिले, अच्छी जगहों पे सैर शैर करवाई, लेकिन वो जो है ना कोई कंक्रीट टेंजिबल डिलीवरेबल्स जो वहां से कोई निकले, मतलब किस इशू के ऊपर डेवलपमेंट हो ना। ट्रेड पे कोई बात हमारे सामने लामी आया है कि क्या बात हुई है। Exactly. ताइवान के ऊपर जब प्रेसिडेंट ट्रंप से पूछा गया कि जी क्या अगर ताइवान के ऊपर चाइना हमला करता है तो क्या आप उसको डिफेंड करेंगे, उसने कहा था आई विल नॉट रिस्पॉन्ड, ओनली 1% नोज कि वो क्या होगा। फिर उसने कहा जी प्रेसिडेंट शी ने भी जब मेरे से पूछा तो मैंने उनको, मेरा जवाब वहां पे यही था कि वी डू नॉट कोट एंड कोट प्रेसिडेंट ऑफ वी डू नॉट टॉक ऑन सच इश्यूज इन पब्लिक। अच्छा। तो ताइवान के ऊपर अमेरिका की जो ताइवान रैशनल एक्ट है 1979 का, उसके ऊपर कायम है। मैं देख रहा था जो रिलेशंस एक्ट निक्सन का टीआरए एक्ट। हाँ, टीआरए एक्ट, उसमें वो जो रूबियो है सेक्रेटरी ऑफ द स्टेट, जाहिर है वो ऑफिशियल स्टेटमेंट उन्हीं की तरफ से आती है कि ताइवान के ऊपर वो क्या है। वो ये कहते हैं कि हमारी जो यूएस पॉलिसी ऑन द इशू ऑफ ताइवान इज अनचेंज्ड, तब्दीली नहीं हुई एज ऑफ टुडे एंड एज ऑफ द मीटिंग ये जो हमारी हुई है वी हैड हियर टुडे। सो हमारे ऊपर हम एक ही पॉलिसी को फॉलो कर रहे हैं ताइवान को उसमें पॉलिसी जो है वो ये कि हम ताइवान को वेपन्स भी देंगे, चाइना की जो करंट स्टेटस है उसको हम सपोर्ट करते हैं, और इसका एक पीसफुल सोल्यूशन होना चाहिए। हम ताइवान के खिलाफ किसी भी क्वेश्चन की पॉलिसी को हम अपोज करते हैं। एक तो ये है कि बट इट्स डिफरेंट फ्रॉम हसन अयूब साहब, इट्स डिफरेंट फ्रॉम वो एक कहते हैं ना कि जो 6 एश्योरेंसेस का कल भी इन्होंने तस्करा किया था, फिर ताइवान रिलेशंस एक्ट उससे पहले का है निक्सन साहब ने जो किया था। इशू इज कि जो उस वक्त जो एश्योरेंसेस दी गई थी वो डिप्लोमेटिक थी, ठीक है, वो पॉलिसी थी, बट इट वाजंट अ ट्रीटी बिटवीन ताइवान और अमेरिका। अच्छा, ट्रीटी का चक्कर ये होता है कि वो बाइंडिंग होता है लीगली, यानी कि यूएस सेनेट उसको 2/3 मेजोरिटी से पास करता है, उसके बाद फिर ये होता है कि वो म्यूचुअल होता है और उसकी एक लीगल रिपरकशंस होती है और बाइंडिंग है। सो इट्स डिफरेंट। तो ट्रंप कैन पुल आउट और ट्रंप कैन सॉफ्टन इज नेक। मैं ये नहीं कहता चलो पुल आउट का तो ये है कि जापान भी इशू कर देगा, फिर उसमें अंदर से भी मुखालफत आएगी, कांग्रेस भी करेगी, लेकिन तो अपना स्टांस सॉफ्टन करता दिखाई दे रहा है ट्रंप इस मामले पे आपको? बड़ी फ्लेक्सिबिलिटी शो की है अमेरिका ने। अमेरिका जो हदफ लेके गया था, प्रेसिडेंट ट्रंप का जो डेलीगेशन था, वो अपने अहदाफ को हासिल करके वहां से आए हैं, ऐसे नहीं गए। वो वहां से जो बेसिकली उन्हें जो चाइना के अंदर जो मंडियां थी उन तक मजीद एक्सेस लेकर वो वापस आ रहे हैं, और वहां से अमेरिका के लिए जो ट्रेड है वो मजीद सिंप्लीफाइड तरीके से होगा। जो वहां के बिजनेसमैन हैं उनको कारोबार के लिए सहूलियात मिलने जा रही हैं। इस हवाले से चीन, आपको मालूम है कि वो चीजें इतनी पब्लिक नहीं करते, वो बड़े खामोश रहते हैं, और वहां की आपको पता है कि जो कई चीजों के ऊपर पाबंदियां भी हैं कि वो वहां से चाइना से उनके जो कस्टम्स का और दूसरे जो है कवानीन है वो बड़े सख्त हैं। तो वो चीजें भी उनके लिए आसानी होगी अमेरिकन बिजनेसमैन के लिए। ठीक है। तो ये एक बेसिकली देखिए, अमेरिका चीन के लिए लाज़िम मलजूम है और चीन अमेरिका के लिए लाज़िम मलजूम है। ये दोनों एक दूसरे के साथ क्लब हो चुके हैं, ये अपने इकोनॉमिक इंटरेस्ट की वजह से।
یہ ایک دوسرے سے الگ ہو نہیں سکتے. تائیوان اتنی بڑی مجبوری نہیں ہے آج چین کی جتنی بڑی جو ہے وہ امریکہ کے لیے اب چین مجبوری بن چکا ہے. ٹھیک ہے, آپ سمجھ رہے بات؟ امریکہ کے لیے جو تائیوان ہے ٹھیک ہے, اس کے اوپر اوبلیگیشن ضرور ہے, لیکن اگر اس کو آج کی تاریخ میں کمپیئر کرنا پڑے اپنے فائنینشیل انٹرسٹ کے اوپر تو اس کو چین کے ساتھ زیادہ شراکت داری مضبوط چاہیے. ٹرو. اور وہ شراکت داری کو مضبوط کر رہا ہے, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم ایک ان کی آلریڈی ایک مطلب ہسٹری ہے اس پوزیشن کی تائیوان سے متعلق. وہ اوور نائٹ تو اس سے پیچھے نہیں ہٹیں گے, لیکن وہ تائیوان کے انٹرسٹ کو یعنی افیکٹ کیے بغیر اگر وہ کچھ حاصل کر لیں چین سے تو اس پر تائیوان کو بھی اعتراض نہیں ہونا چاہیے, لیکن تائیوان کو اعتراض ہے. اعتراض ہے, تائیوان کے اندر اعتراض ہے, اور تائیوان اس پر خاصا جو ہے سیکھ پا ہے, کیونکہ وہ تو اسی طریقے سے ہے جیسے ہمارا کوئی اتحادی ہو اور جا کے بیٹھ جائے جناب انڈیا کی گود میں تو ہمیں بڑی تکلیف ہوگی. کہا اندر سے وہ کچھ آوازیں آ رہی تھی کہ کہیں اس پہ کمپرومائز نہ ہو جائے. بات صحیح ہے, یہ بزنس سٹینڈ پوائنٹ سے یا اگر ہم اس ٹرمز پہ بات کریں تجارتی تعلقات کے حوالے سے ظاہر ہے کہ ایک کنٹری جس کی اکانومی کا حجم 30 ٹریلین ہے اور ایک دوسرا ملک جس کی اکانومی کا حجم جو ہے 20 ٹریلین ہے, اور وہ آپس میں بات کر رہے ہیں تو تجارت پہ تو ہوگا اور کچھ نہ کچھ لین دین ہوگا. چوہدری صاحب, کوشچن ہیئر از, جب ٹرمپ یہاں سے موو کر رہے تھے فرام یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ ٹو چائنا, تو اس وقت جو جنگی ماحول تھا یا حالت جنگ تھی جس کی بنیاد پر ان کا دورہ بھی آگے بڑھایا گیا, مئی میں آیا, تو ساری دنیا کی نظریں جو ہیں وہ ہارموز کے معاملے پہ بھی تھی, ساری دنیا کے نظریں ایران کے کنفلکٹ کے پس منظر میں بھی تھیں, اور یہ مد نظر رکھتے ہوئے کہ عراقچی صاحب بھی اس سے پہلے چائنا کا دورہ کر کے گئے تھے. تو اس پس منظر کی اگر ہم بات کریں تو امریکہ نے, ٹرمپ نے یہاں سے کیا حاصل کیا اس دورے سے؟ نہیں, پہلے بات تو ہے اگر دنیا امن کی طرف جاتی ہے اور ایران کے اوپر دوبارہ جنگ مسلط نہیں کی جاتی تو یہ سب سے بڑی فتح تو اسلامی جمہوریہ ایران کی ہے. تو اس لیے ٹرمپ نے یہاں کیا لے کے جانا ہے, اور عام طور پر تاثر یہ ہے کہ ٹرمپ کا جو باڈی لینگویج تھی ڈیورنگ ہز وزٹ ٹو چائنا, وہ ایک ہارے ہوئے جواری کی لگ رہی تھی. یعنی بہت ساری جگہ سے ان کے اور ان کی ٹیم ممبرز کے اوپر کہ یہ اس طرح کی یعنی ہوتا ہے نا کہ ایک بڑا اوپر سے باتیں کرنے والی جو سٹیج تھی وہ نہیں تھی, خالی بڑکا مار. اور ایران جنگ کے بعد امریکہ کو بہت زیادہ نقصانات ہوئے ہیں بین الاقوامی سطح پر. ہمارے کچھ لوگ صرف اس کے بیانوں کی وجہ سے کہتے ہیں وہ جیت گیا, وہ چائنا سے یہ لے آیا. وہ چائنا جو آپ کا خیال ہے, میں پہلے بھی کہتا رہتا ہوں اشفاق صاحب کہ چائنا کسی بھی مظلوم ملک کے اوپر جو ظلم زیادتیاں یہ کریں گے تو چائنا خاموش رہے گا اپنے اقتصادی مقاصد کے لیے؟ آئی ایم سوری, عوامی جمہوریہ چائنا نے دو ٹوک کہا ہے کہ ہم ایران کے ساتھ کھڑے ہیں, ٹھیک ہے, اور سیم از ود رشیا. ہاں ٹھیک ہے, آپ کو بالکل غلط فہمی میں نہیں رہنا چاہیے.